Dear students, we continue with our topic the scarecrow. पहले 3 पार्ट्स में आपने देखा कि जो स्केयरक्रो है ये एक शॉर्ट स्टोरी है written by Satyajit Ray, who was a famous and popular Bengali writer. उसके साथ ही हमने इसकी समरी पढ़ी सेकंड पार्ट में. तीसरे पार्ट में हमने कैरेक्टर स्केच ऑफ मृगैंको बाबू पढ़ा. तो हमने देखा जो स्केयरक्रो है तो इसमें 2 इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं. एक है मृगैंको बाबू, मृगैंको शेखर मखोपाध्याय या मृगैंको बाबू जिसको कहते हैं, और दूसरा इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है. तो हमने देखा कि अजीराम 22 साल तक मृगैंको बाबू के पास मुलाजमत कर रहा था, लेकिन 3 साल पहले मृगैंको बाबू ने अबीराम को नौकरी से बर्खास्त किया. इस वजह से क्योंकि मृगैंको बाबू के घर में उसकी शादी की जो घड़ी थी वो चोरी हो गई थी. तो जब मृगैंको बाबू का बाप एक विच डॉक्टर के पास गए तो विच डॉक्टर ने ये बताया कि घड़ी अबीराम ने चोरी की है. तो इस तरह अबीराम को नौकरी से बर्खास्त किया गया. तो जो मृगैंको बाबू थे ये एक दफा दुर्गापुर गए थे एक फंक्शन में जो उसके एजाज में वहाँ रखी गई थी, क्योंकि मृगैंको बाबू खुद एक मशहूर बंगाली राइटर थे. तो वहाँ से वापसी पर बीच सड़क पर उनकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो जाता है और वो वहाँ अकेलापन महसूस करने लगे, क्योंकि उनके जो ड्राइवर थे सुधीर उसको उन्होंने पेट्रोल लाने के लिए भेज दिया. तो जनवरी का महीना था, ठंडा मौसम था और दूर दूर तक खेतों में कोई फसल नहीं थी क्योंकि फसल की कटाई हो चुकी थी. तो पूरे खेत जो वैरन लग रहे थे. सिर्फ उसने जब इधर उधर देखा तो उसको 2 हट्स दिखाई दिए, लेकिन उनमें कोई आदमी नहीं रहता था. तो इन खेतों के बीच में उसने मृगैंको बाबू ने एक स्केयरक्रो को देखा. तो जब उसने स्केयरक्रो की तरफ ध्यान दिया तो उस पर जो कमीज थी वो रेड एंड ब्लैक शर्ट थी, फटी हुई शर्ट थी. तो उसके जहन में कुछ खटका सा हो गया कि मैंने इस शर्ट को कहीं देखा है, इस कमीज को कहीं देखा है, लेकिन उसको ये याद नहीं आ रहा था कि कहाँ देखा है. तो जब वो अपनी गाड़ी में बैठे थे तो उसने देखा, इस स्केयरक्रो की तरफ वो ध्यान से देखने लगा. उसने देखा कि स्केयरक्रो में थोड़ी तब्दीलियां हो रही हैं. उसने देखा कि इसकी 2 टांगें थी, 2 टांगें हैं और वो लंगड़ा कर उसके नज़दीक आ रहा है. तो उससे उसके दिल की धड़कन भी तेज़ हो गई. लेकिन उसने देखा कि ये स्केयरक्रो अब स्केयरक्रो नहीं था बल्कि एक इंसान था जिसके ऊपर एक सर था, उसकी 2 टांगें थी, हालांकि लंगड़ेपन से वो चल रहा था, लंगड़ा कर चल रहा था. उसके अलावा उसके ऊपर शर्ट थी और धोती थी. जो शर्ट थी, कमीज थी, वो फटी हुई थी और ब्लैक एंड रेड कलर की थी. तो जब ये स्केयरक्रो उसके बहुत नज़दीक आ गया तो वहाँ से एक इंसानी आवाज़ आ गई, मृगैंको बाबू को सुनाई दी. तो उसने उसको बोला, बाबू क्या आप मुझे पहचानते हो? अब मृगैंको बाबू को याद आ गया कि ये अबीराम की आवाज़ है जो उसके पास 22 साल तक नौकर रहा, तो जिसको उसने बाद में घड़ी की चोरी के इल्जाम में घर से निकाल दिया था. तो मृगैंको बाबू को उसने बोला कि वो बेगुनाह था. अबीराम ने बोला कि वो बेगुनाह था और उसको गलत तरीके से गलत इल्ज़ाम लगाकर नौकरी से निकाला गया था. और उसने उसको बताया कि ये वही शर्ट थे जो उसने उसको दी थी. तो अब
ابھی رام نے مگینگو بابو سے کہا کہ اس کو مرنے کے بعد بھی سکون نہیں آ رہا تھا، تو اور اب وہ اسکیئر کرو کی صورت میں اس کا انتظار کر رہا تھا، کیونکہ اس کو یہ پتا تھا کہ کبھی نہ کبھی اس کی ملاقات مگینگو بابو سے ہو جائے گی اور وہ اس کو بتا پائے گا کہ وہ چور نہیں تھا، چور نہیں تھا۔ اور اس نے اس کو یہ بھی بتایا کہ اسکیئر کرو بننے کے بعد مجھے کچھ چیزیں پتہ، کچھ چیزوں کا علم ہو گیا، اور ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ اس کی گھڑی جو ہے وہ اس کے وارڈروب کے نیچے ہے، اور اس کا جو نیا نوکر ہے وہ اچھے سے گھر کی صفائی ستھرائی نہیں کرتا ہے، اور وہ جو ان کی گھڑی ہے وہ ابھی بھی وہیں پر پڑی ہے۔ اور اس نے ابھی رام سے کہا کہ جب آپ گھر جائیں گے تو پہلے اس گھڑی کو ڈھونڈیں، اور تاکہ آپ کو یہ سمجھ آئے، یہ پتہ لگے کہ میں چور نہیں تھا۔ اس طرح سے وہ اسکیئر کرو پھر گھر میں غائب ہو گیا۔ تو انہی خیالات میں مگینگو بابو گاڑی کے اندر تھے، تو جب اس کے اوپر اس کو اپنے ڈرائیور سدھیر کی آواز سنائی دی، اس نے اس کو بولا کہ میں نے پیٹرول لایا ہے۔ تو اب مگینگو بابو کو سمجھ آیا کہ وہ اصل میں ایک خواب دیکھ رہے تھے، جس میں یہ اسکیئر کرو اس کو اپنی معصومیت، اپنی بے گناہی کے بارے میں بتا رہے تھے۔ تو جب وہ وہاں سے نکلے، پھر اپنے گھر پہنچے، وہ سیدھے اپنے روم میں گئے، اور وہاں وارڈروب کے نیچے اس نے تھوڑی سی تلاشی لی، اور اس کو وہاں اپنی گھڑی مل گئی، اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے، اس نے سوچا کہ انسان کو سپر نیچرل پاورز پر بلیو نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ سپر نیچرل پاورز اریشنل اور ایلیمنٹ ہوتے ہیں، اور یہ انسان کو مایوسی کی طرف دھکیلتے ہیں۔ وچ ڈاکٹرز پر کی ایڈوائس پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ ہمیشہ صحیح نہیں ہوتے ہیں۔ تو یہی اس لیسن کا تھیم ہے کہ ہمیں وچ ڈاکٹرز پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمیشہ صحیح نصیحت نہیں دیتے ہیں، اور ہمیں زندگی کے اہم جو اصول ہیں، جو زندگی کے جو اہم فیصلے ہیں، وہ ان کی نصیحت پر نہیں کرنے چاہیے۔ تو اس نے یہ مگینگو بابو نے سوچا کہ انسان کے پاس ایک ریشنل فیکلٹی ہونی چاہیے، جس سے وہ اچھی طرح سے سوچ بچار کر سکے کہ کیا چیز صحیح ہے اور کیا چیز غلط ہے۔ The theme, the story, coming to the theme, in English we can say, the story tells us that witch doctors are not always correct, and we should not take important decisions on their advice. Now, Mrigango Babu believed on the advice of witch doctor that Abhiram had stolen his watch and took a wrong decision by sacking Abhiram, by sacking him. उसको नौकरी से बर्खास्त किया. This had an adverse effect on Abhiram, because Abhiram was very honest and dedicated, and this sacking and this charge, wrong charge, had an adverse effect on Abhiram, and he did not find peace of mind even after his death, And it was only in the shape of a scarecrow, that he proved that Mrigango Babu had committed a grave sin. उसने एक बहुत बड़ा गुनाह किया था by believing on the advice of the witch doctor. So we can say a person in the grip of supernatural does not like to be guided by reason, and so he becomes irrational. غیر فطری چیزوں پر جو انسان بلیو کرتا ہے وہ اپنی عقل کا استعمال نہیں کرتا ہے، سوچ کا استعمال نہیں کرتا ہے، and he becomes irrational. When faith in witch doctors proves wrong, we become disappointed. And the best thing is to have faith in our rational faculty. And this was about the theme of the short story, The Scarecrow. With this, we finish our topics on our lessons on the short story, The Scarecrow, that was written by Satyajit Ray. Thank you.